आज के थंबनेल से आपको पता तो चल गया होगा कि मैं किन लोगों की बात करने वाली हूँ। जी हाँ, मैं इन लोगों की बात करने वाली हूँ कि जो अपनी ज़िंदगी में ना तो खुश रहते हैं और ना ही रहने देते हैं। बदकिस्मती लगा लें कि हमारे आसपास बहुत से ऐसे लोग, जाहिल लोग हैं, जिनकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ दूसरों को परेशान करना है। आज मैं इनकी बात करने वाली हूँ कि ऐसे लोगों से ख़ुद को किस तरह महफूज रखना है, किस तरह बचा के रखना है, अपनी खुशियों को, अपनी ज़िंदगी को, अपनों को किस तरह बचा के रखना है, चाहे वो मायके में हो, ससुराल में, कहीं भी हो। तो वो तो जाहिल लोग, बेवकूफ़ लोग आपको किसी भी जगह मिल जाएंगे, जिनकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ ये है कि दूसरों को किस तरह तकलीफ़ देनी है, दूसरों को किस तरह नीचा दिखाना है, किस तरह इनका सुकून छीनना है। आज इन लोगों की मैं बात करूँगी आपसे। और आप एक बदकिस्मती हमारी ये भी है कि हमारे यहाँ जाहिल लोग, इनको बोला जाता है कि जिनके पास डिग्रियाँ ना हों या यूनिवर्सिटियों में ना गए हों, मेरे नज़दीक वो जाहिल नहीं हैं। मेरे बुज़ुर्गों के पास कहाँ डिग्रियाँ थी, कहाँ वो यूनिवर्सिटियों तक गए थे, लेकिन इसके बावजूद भी इन्होंने बहुत साफ़ सुथरी और बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी है। मेरे नज़दीक जाहिल वो हैं कि जिनकी ज़िंदगी का कोई मकसद ना हो, जो बेमैनी बेमकसद ज़िंदगी गुजार रहे हों, यानी कि ज़िंदगी का सिर्फ मकसद दूसरों को नीचा दिखाना, दूसरों का इतना कि इनका सुकून बर्बाद कर देना, कि दूसरों को नहीं खुश रहने देना। मेरे नज़दीक जाहिल वो लोग हैं जिनका मकसद सिर्फ बहस करके दूसरों को नीचा दिखाना है। मैं आज इन लोगों की बात करूंगी आपसे। वीडियो पर आ चुके हैं तो लास्ट तक मेरा साथ दीजिएगा और कमेंट में अपनी राय भी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा। इसके अलावा मैं यहाँ पे एक कमेंट का जवाब देना चाहती हूँ। मेरी एक सिस्टर है, इन्होंने मुझे कमेंट किया है कि आप बार बार अपनी हर वीडियो में यही बात कहती हैं, मज़बूत बनो, मज़बूत बनो। मज़बूत कैसे बन सकते हैं जब ससुराल वाले भी बात ना सुनते हों और शोहर भी इनके पीछे लगा हुआ हो, और जो काम भी करना हो इजाज़त ना दें, और बच्चे भी छोटे हों और बच्चों की खातिर सारा कुछ सहना पड़ता है। आप पता नहीं कौन सी किताबी बातें, कौन सी फिल्मी बातें करती हैं कि मज़बूत होना, मज़बूत बनो। देखें, सबसे पहली बात, मैंने अपनी बहुत सारी वीडियो में ये बात बोली है कि मैं भी मिडिल क्लास से ही हूँ। एक बात हमेशा याद रखिएगा, सजा सजाया किसी को भी नहीं मिलता, इसके लिए मेहनत करनी होती है, अपने लिए स्टैंड लेना होता है, ख़ुद को मजबूत बनाना होता है। किसी ने नहीं आके कहना कि ये तुम्हारा अलग से मैंने पोर्शन बना दिया है कि तुम इसमें हंसी खुशी अपने शोहर के साथ रहो। ऐसा किसी ने भी नहीं आके बोलना, कहीं भी नहीं बोलना, और ऐसा कहीं भी नहीं होता। हम मिडिल क्लास लोगों में तो नहीं होता। और दूसरी बात है, बदकिस्मती लगा ले कि हमारे घरों में मोस्टली ज़्यादातर औरतों की हुकूमत होती है। शुरू शुरू में औरतों की सुनी नहीं जाती, और जब इनकी सुनी जाती है तो ये ऐसी हुकूमत करती हैं 7 बेटियों को मिला के, फिर किसी की भी नहीं सुनती। और ये भी लगा लें कि हौसला कम होता है औरतों में कि अपने बेटे को दूसरी औरत के साथ खुश देख के इनसे बर्दाश्त नहीं होता, इसलिए हमारे घरों का ये माहौल है। तो मैं भी ऐसे ही घर माहौल में रहती हूँ। तो ऐसे माहौल में ख़ुद को किस तरह मजबूत बनाना है, यही हमारी एक जंग है कि हमने अपनी ज़िंदगी के लिए क्या करना है, हमने अपने लिए क्या स्टैंड लेना है। यही हमारी एक जंग है, क्योंकि हमने कल को अपने बच्चों की परवरिश भी करनी है, हमने इनको कैसा माहौल देना है। आज हम अपने लिए स्टैंड नहीं लेंगे, आज अपने लिए कुछ नहीं करेंगे, कल को हम अपने बच्चों के लिए हमने किस तरह स्टैंड ले सकते हैं, इनको हमने क्या सिखाना है अपनी बेटियों को। फिर तो यही होगा ना कि नस्ल दर नस्ल यही सारा कुछ चलेगा। मैंने पहले भी ये बात बताई है। आपको क्या लगता है कि ये जो मैं वीडियो यूट्यूब पे आपसे ये बातें कर रही हूँ, अपने दिल की बातें, अपने इर्द गिर्द की औरतों की बातें, ख़वातीन की बातें, क्या मुझे आसानी से इजाज़त मिल गई थी? नहीं मिली थी आसानी से इजाज़त, कुछ भी नहीं मिलता। कोशिश करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, जितनी कर सकते हैं, हिम्मत नहीं हारनी। क्योंकि ये अपने हालात पे आस-पास के लोगों को आपने बदल नहीं सकती, आपने ख़ुद को बदलना है। इसके लिए आपने मेहनत करनी है, कोशिश करनी है। कोशिश करते रहे जब तक कर सकती हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हम आज का टॉपिक बात कर रहे थे कि जाहलों से बात नहीं करनी। हमारे आसपास बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, जिनकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ दूसरों को परेशान करना, छोटी छोटी चालाकियों से, छोटे छोटे कामों से,
چھوٹی چھوٹی باتوں سے ایسا کچھ کرتے رہنا، ایسا کچھ سوچتے رہنا جس کی وجہ سے سامنے والا پریشان رہے، دکھی رہے، اپنی خوشیوں کو بھول کر اس کے بارے میں سوچتا رہے۔ اگر آپ کی زندگی میں بھی ایسے جاہل لوگ ہیں نا تو ضرور ہوں گے، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ نہ ہوں، چاہے وہ سسرال میں ہو، مائکے میں ہو، کہیں بھی ہو۔ اگر ہیں نا تو سب سے پہلا کام ایسے لوگوں سے بحث نہ کریں۔ آپ نے پہچان لیا ہوگا کہ کوئی بھی بات کرتے ہیں لیکن وہ ہار نہیں مانتے، وہ بحث کرتے ہیں، آگے سے زیادہ بولنے کی کوشش کرتے ہیں، سننے کی پاور نہیں رکھتے۔ بحث کرنا ان کی عادت ہے، آپ کو پتہ چل گیا ہے، یہی نشانی ہوتی ہے جاہلوں کی، جو دوسروں کی بات نہیں سنتے، دوسروں کی بات برداشت نہیں کرتے، صرف اپنی بولتے ہیں، خود کو ٹھیک سمجھتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے بحث نہ کریں۔ آپ یقین کریں جتنی بھی آپ بحث کر لو گے، آپ جو بھی کر لو، آپ ٹکرے مار لو، آپ ایسے لوگوں کو نہ تو جھوٹا ثابت کر سکتے ہو اور نہ ہی ان کی غلطی ثابت کر سکتے ہو۔ تو دی اینڈ کیا ہوتا ہے، آپ نے ہی ہمت ہارنی ہے۔ تو ایسے لوگوں کے پیچھے اپنی توانائی کو ختم مت کریں۔ اگر وہ کہتے ہیں نا کہ انہوں نے تار کے اوپر ہاتھی بیٹھا دیکھا، تو آپ کہہ دو ہاں دیکھا ہے، میں نے بھی دیکھا تھا، میں نے صبح ہی دیکھا تھا۔ ان کی ہاں میں ہاں ملا کر چپ رہ جائیں، وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں، کچھ ایسا کریں، بحث نہ کریں۔ آپ ایسے لوگوں کو ٹھیک نہیں کر سکتی۔ مجھے جو اپنی زندگی میں سمجھ آئی ہے نا، میری زندگی میں بھی ایسے لوگ ہیں۔ میں آپ کو یہی بات بول رہی تھی کہ ضروری نہیں کہ جاہل لوگ وہ ہیں کہ جس کے پاس ڈگریاں نہیں ہیں۔ میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسٹڈی کے پیچھے لگا دی، ڈاکٹر ہیں، لیکن ایسے لوگ بھی میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں کہ جو اپنے آپ کو کبھی بھی وہ یہی سمجھتے ہیں کہ وہی ٹھیک ہے، جن کی عادت ہوتی ہے بحث کرنے کی، جو دوسروں کو صرف جھوٹا یا نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو مجھے یہ سمجھ آئی اپنی زندگی کے تجربے سے کہ ہم ایسے لوگوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ دیکھیں، عقل مند سمجھدار عورت ہمیشہ وہی ہوتی ہے جو جس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے کب، کہاں اور کتنا بولنا ہے، اس نے کہاں سے دوسرے کی بات سننی ہے۔ سمجھ نہیں ہے جو لوگ اس چیز کی پاور ہی نہیں رکھتے کہ دوسرا بھی دیکھیں تو صحیح، دوسرے کا پوائنٹ آف ویو، دوسرا کیا بولنا چاہتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں اس جگہ پہ غلط ہوں، وہ ٹھیک ہے، لیکن کسی میں اتنی برداشت ہی نہیں ہے تو ایسے لوگوں سے کیا ہی بحث کرنی۔ پھر ایسے لوگ جو بھی بولتے ہیں نا، ان کو کہو کہ ٹھیک ہے، آپ ٹھیک بول رہے ہو، وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں۔ آپ ایسے لوگوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے، ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش ہی نہ کریں۔ میں تو کہتی ہوں کہ اگر آپ کو پتہ چل گیا نا کہ آپ کے آس پاس، آپ ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہوئے آپ کے آس پاس کچھ ایسے لوگ ہیں جو جاہل لوگ ہیں، بیوقوف ہیں، ایسے لوگوں کے اوپر اپنی توانائی کو ضائع کرنے کی بجائے، ایسے لوگوں کے ساتھ رشتہ نبھانے کی بجائے اپنے فیوچر کے بارے میں سوچیں، کچھ ایسا کریں، اپنی انرجی کو ایسی جگہ پہ استعمال کریں کہ جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو۔ ایسے لوگوں کے پیچھے رشتے نبھانے کی کوشش نہ کریں، اپنے وقت کو ضائع نہ کریں جو دوسروں کو خوش دیکھ ہی نہیں سکتے۔ آپ مجھے ایک بات بتاؤ، آپ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہو رشتے نبھانے کی، سامنے والا کسی بھی چیز سے ٹس سے مس نہیں ہو رہا، اس کا مقصد صرف آپ کو نیچا دکھانا ہے، آپ کو پریشان کرنا، آپ سے معافی منگوانا، آپ کو ذلیل کرنا ہے۔ آپ بتاؤ کہ آپ کتنی کی دل میں ساری چیزیں برداشت کر سکتے ہو۔ اس کی عادت، اس کی سوچ کو تو بدل نہیں سکتے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات بولی ہے کہ بدقسمتی لگا لیں کہ ہمارے گھروں میں زیادہ تر عورتوں کی حکومت ہے، اور عورتوں میں یہ جیلسی فیکٹر جو ہوتا ہے نا، بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کے آس پاس کچھ ایسے لوگ ہیں تو اپنے وقت کو، اپنی توانائی کو ایسے لوگوں پر ضائع نہ کریں، وہ کام کریں، وہ چیزیں کریں جو کر کے آپ کو سکون ملتا ہے، جو آپ کے فائدے میں ہوں، جو آپ کے فیوچر میں کام آ سکتی ہیں، آپ کے بچوں کے کام آ سکتی ہیں۔ خود کو مضبوط بنائیں، اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھنے کی کوشش کریں۔ آپ جتنا ہی ایسے لوگوں کے پاس بیٹھو گے نا، دی اینڈ کیا ہونا ہے، کیا آپ کی سوچ بھی ویسی ہی ہو جانی ہے؟ تو کوشش کریں کہ اگر آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ لوگ نہیں بدلنے والے، تو ان کو بدلنے کی بجائے خود کے اوپر وقت ضائع کریں، اپنی جتنی بھی توانائی ہے خود کے اوپر ضائع کریں، تاکہ کل کو آپ کے کسی جگہ پر، کسی مقام پر پہنچ سکیں۔ میری اکثر کسی سے بھی بات ہونا تو کیا ہے، 20 سال میں نے اپنی زندگی کے ضائع کر دیے، میں نے 10 سال اپنی زندگی کے ضائع کر دیے۔ بھائی 20 سال 10 سال آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ سامنے والا کیسا انسان ہے، کیوں آپ نے ضائع کر دیے۔ یہ آپ کی زندگی ہے، آپ نے جی کے جانی ہے، آپ نے اس چیز کا حساب دینا ہے مرنے کے بعد، کیا آپ نے کیسی زندگی گزاری، کیوں ضائع کر دیے اپنے 20 سال اپنی زندگی کے ایسے لوگوں کے پیچھے جو کبھی آپ کے تھے ہی نہیں،
जिन्होंने कभी भी आपका बनना ही नहीं है। पता चल गया है। जो लोग आपसे खाना छीन रहे हैं, जो आपका सुकून बर्बाद कर रहे हैं, वो कभी भी आप इस चीज़ को पहचानने की कोशिश करें। जो लोग छोटी छोटी चीज़ों के नज़दीक ज़्यादा हैं, इन्होंने जो दूध के पीछे खून खराबा करने के लिए तैयार हैं, गालियाँ देने के लिए तैयार है, ऐसे लोगों के पीछे आपने अपनी ज़िंदगी के 20 साल लगा दिए, 10 साल। मैं तो हैरान हो जाती हूँ यार सुन के। मत करें अपने साथ ये ज़्यादती। पता चल जाता है इंसान को कि किस इंसान सामने वाले के अंदर कितना तकब्बर है, गुरूर कितना है। वो हमेशा खुद को ठीक साबित करने की कोशिश करता है। वो कभी दूसरों की नहीं सुनता है। इसके अंदर इतनी के पावर नहीं है कि वो दूसरों की सुन सके या दूसरों की मान सकें। चंद दिनों में ये चीज़ें पता चल जाती हैं, तो फिर क्यों अपनी ज़िंदगी के इतने साल आपने ज़ाया किए। मदद करें ऐसे लोगों की, ऐसे जाहिल लोगों की, बेवकूफ़ लोगों के पीछे ज़ाया मत करें खुद को। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। कुछ सीखने को मिला तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।